अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खैर वाफ़ियत से रखें। आप सबके घरों में रहमतें, बरकतें और खुशियाँ नाज़िल फ़रमाएँ। अल्लाहु आमीन। आज हमारा रुकू नंबर हम आज रुकू नंबर 12 पढ़ेंगे सूरतुल बक़रा का पारा नंबर अलिफ़ लाम मीम, पहला पारा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल मन कान अदुव्वन लिजिब्रील क़ुल मन कान अदुव्वन लिजिब्रील क़ुल मन कान अदुव्वन लिजिब्रील फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक बिइज़्निल्लाहि मुसद्दिक़न लिमा बिइज़्निल्लाहि मुसद्दिक़न लिमा बिइज़्निल्लाहि मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि वहुदन व बुश्रा लिलमुमिनीन। बैन यदैहि वहुदन व बुश्रा लिलमुमिनीन। क़ुल मन कान अदुव्वन लिजिब्रील फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक बिइज़्निल्लाहि मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि वहुदन व बुश्रा लिलमुमिनीन। मन कान अदुव्वन लिल्लाहि मन कान अदुव्वन लिल्लाहि मन कान अदुव्वन लिल्लाहि व मलाइकतिहि व रुसुलिहि व जिब्रील व मलाइकतिहि व रुसुलिहि व जिब्रील मन कान अदुव्वन लिल्लाहि व मलाइकतिहि व रुसुलिहि व जिब्रील व मीकाल फ़इन्नल्लाह अदुव्वुन लिलकाफ़िरीन। व मीकाल फ़इन्नल्लाह अदुव्वुन लिलकाफ़िरीन। मन कान अदुव्वन लिल्लाहि व मलाइकतिहि व रुसुलिहि व जिब्रील व मीकाल फ़इन्नल्लाह अदुव्वुन लिलकाफ़िरीन।
वलक़द अंज़लना इलैका आयातिम बय्यिनात वलक़द अंज़लना इलैका आयातिम बय्यिनात वमा यकफ़ुरु बिहा इल्लल फ़ासिक़ून वमा यकफ़ुरु बिहा इल्लल फ़ासिक़ून वलक़द अंज़लना इलैका आयातिम बय्यिनात वमा यकफ़ुरु बिहा इल्लल फ़ासिक़ून अवकुल्लमा आहदू अहदन नबदहू अवकुल्लमा आहदू अहदन नबदहू फ़रीक़ुम मिनहुम फ़रीक़ुम मिनहुम फ़रीक़ुम मिनहुम अवकुल्लमा आहदू अहदन नबदहू फ़रीक़ुम मिनहुम बल अक्सरुहुम ला युमिनून बल अक्सरुहुम ला युमिनून अवकुल्लमा आहदू अहदन नबदहू फ़रीक़ुम मिनहुम बल अक्सरुहुम ला युमिनून वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि मुस्सद्दिक़ुन लिमा मअहुम मुस्सद्दिक़ुन लिमा मअहुम नबज़ फ़रीक़ुम मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब ये जो कौफ है मोटा, इस पर गुन्ना करना है। जो पिंक है ये इस पर सॉरी, जो मोटा कौफ ये जो ग्रीन हुए हुए वर्ड्स, इन पर हमने कलकला करना है, लफ्ज़ को मोटा करके पढ़ना है। और ये जो पिंक हुए हुए वर्ड्स हमने इनको इन पर हमने गुन्ना करना है। गुन्ना किस तरह से करते हैं? नाक में आवाज़ निकालने को, जो रात को मैंने आपको कवायद पढ़ाए थे लाइव क्लास में, तो बिल्कुल उसी तरह से हमने पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबज़ फ़रीक़ुम मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब किताबल्लाहि वराअ ज़ुहूरिहिम किताबल्लाहि वराअ ज़ुहूरिहिम किताबल्लाहि वराअ ज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यअलमून
كأنهم لا يعلمون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر كفروا يعلمون الناس السحر كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه ويتعلمون منهما ما يفرقون فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه به بين المرء وزوجه به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله إلا بإذن الله
إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون لو كانوا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.